थोड़ी देर को तो मुझे ये लगा कि जैसे शायद मैं किसी इंडियन चैनल के ऊपर बैठा हूँ। हमें जितना हिंदुस्तान की गवर्नमेंट को टारगेट करना चाहिए, हम अपनी गवर्नमेंट को टारगेट करना शुरू कर देते हैं। तो हमें थोड़ा सा अपना काम और तेज करना चाहिए। पाकिस्तान को अपने अंदरूनी मसाइल बहुत ज़्यादा हैं और हमें बचपन से लेके अब तक और हमारे बच्चों को और हमारे बुजुर्गों को यह कहा गया था कश्मीर पाकिस्तान की शारग है। और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह उनका ये बयान हमारे जहन में, दिल में जो है वो बसा दिया गया, घर कर गया। अब देखता हूं कि हम कभी इधर जा रहे हैं, कभी उधर जा रहे हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब आज फिर हिंदुस्तान को मदद की ऑफर कर रहे हैं। आज फिर फरमा रहे थे कि हमारी पेशकश मौजूद है, या उनको पेशकश करना आ रही है या मुल्तान में खड़े होकर जहांगीर तरीन के खिलाफ गुफ्तगू करना आ रही है। नमस्कार दोस्तों, ये है वायरल फैक्ट। और मैं कई बार ये कह चुका हूँ अपनी बात में, कई बार ये बात मैं डिक्लेयर कर चुका हूँ या फिर ये मैंने डिस्कस की है कि पाकिस्तान के अंदर जब बच्चा थोड़ा थोड़ा समझना शुरू होता है तब वो कहता है कि भाई कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। उसके बाद यंग होता है, उसके बाद बूढ़ा होता है, तब भी कहता रहता है कि भाई कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। और जब मर जाता है तब उसकी कब्रों पे लिखा जाता होगा कि भाई कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, लेकिन होता कुछ नहीं है। यही बात यहाँ पे डिक्लेयर की, मतलब ये भाई साहब बोल रहे हैं कि हमारे जो बाप दादे थे उनको ये समझाया गया था कि भाई कश्मीर हम लेके रहेंगे, लेकिन होता कुछ नहीं आ रहा है। उल्टा ये हो रहा है कि भारत के पास से जो हमने डिमांड रखी है वो डिमांड तो पूरी नहीं हो रही है, लेकिन फिर भी हम भारत के पास जा रहे हैं इसलिए क्योंकि हमको उसकी ज़रूरत है, क्योंकि हमको महंगाई इतनी बढ़ चुकी है कि भाई हमको उसके पास जाना पड़ रहा है। तो दोस्तों इसी के साथ ये वीडियो शुरू करते हैं। इसको आलमी सतह पे उठाया जाना चाहिए, लेकिन इस मसले को उस शिद्दत के साथ, उस हौसले के साथ हम नहीं उठा रहे जिस पे हुकूमत को भी होश के नाखून लेने चाहिए और अपनी खारजा उमूर जो है उसको बेहतर बनाना चाहिए। और ये कोर इशू है, ये एवं ही नहीं है कि इधर से एक शुरली आ गई है और उसका जवाब देना या नहीं देना। ये हमारा असल मसला है और उस पर एक तकरीर अगर कर आए हैं यूएन के प्लेटफॉर्म से तो उस तकरीर को बार बार दिखा के मसले का हल नहीं होगा, बल्कि इस मसले का हल तभी होगा जब बैरून मुल्क जो सफरा की आपके सेकंड जो सेगमेंट है उसमें बात होगी, उनको भी मुतहर्रक किया जाए और सिर्फ फंड्स ना दे दिए जाए कश्मीर के नाम पे कि वहाँ छोटे छोटे जुलूस निकलवा लो और चाय पी लो और कॉफ़ी पी लो और उसके बाद वहाँ से रिपोर्ट बना के भेज दो कि हमने बड़े तीर मार लिए हैं। नहीं, इसको हर लेवल पे उठाना चाहिए, हर सतह पे उठाना चाहिए और इनको तो नींदें हराम कर लेनी चाहिए अपनी कि इस मसले को जब तक हल नहीं किया जाता। और जिस तरह आर्मी चीफ साहब ने फरमाया था कि गुर्बत बढ़ रही है, जंगो जदल हम नहीं चाहते, इस पे कोर इश्यूज को जब तक एड्रेस नहीं किया जाएगा, बैनुल-अक़वामी सतह पे नहीं उठाया जाएगा, तब तक ये मसला हल नहीं होगा। ठीक है ज़ुनैरा, 5 अगस्त के बाद जब प्री प्लान तरीके से ये सारी गेम चलाई गई, जब पहले वहाँ पर कश्मीर में भारतीय लोगों को लाकर बसाया गया, उसके बाद अब जो मकामी कश्मीरी थे उनको नौकरियों से निकाला जा रहा है, सारे मामले में जब हमने पहले प्रॉपरली कोई स्टेप फॉरवर्ड नहीं किया तो अब हम कैसे एक्सपेक्ट करते हैं कि अब हम आलमी सतह पर इस मामले को उठाएंगे? अगर तब हमारा स्टेप इतना स्ट्रांग होता, अगर हमने प्रॉपरली अपना मामला पुट अप किया होता तो शायद यहां तक नौबत ना आती। देखिए, ये पाकिस्तान की एक टेरिटोरियल कॉन्फ्लिक्ट तो है ही, लेकिन उससे बढ़ के ये इतना बड़ा ह्यूमन राइट्स क्राइसिस है इस वक्त हमारे रीजन में, और जिसकी हमने मोर देन 70 इयर्स से कमिटमेंट की हुई है कि हम अपना टेरिटोरियल हक भी नहीं छोड़ेंगे और उन लोगों के साथ जो हमारी सॉलिडारिटी है हम उससे भी पीछे नहीं हटेंगे। तो आईसी के एब्सेंस ऑफ नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र थ्रू आउट जो अभी तक का टाइम गुजरा है उसमें वो कहाँ हैं, इस बारे में बोलते हुए आपको कहाँ नज़र आए हैं, इस बारे में पॉलिसी ब्रीफ देते हुए, इस बारे में जाके फॉरेन ऑफिस में बातचीत करते हुए, लॉबिंग करते हुए कहाँ आपको नज़र आए हैं? यूरोपियन यूनियन का जो मामला हुआ उसमें वो आपको कहाँ नज़र आए हैं? तो एक चीज़ तो तय है कि आपकी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र खामोश हैं इस पर। दूसरी चीज़ ये कि हमारे चीफ ये कहते हैं कि जंगो जदल नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल ठीक कहते हैं, जंगो जदल नहीं होनी चाहिए, लेकिन जो कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन है उसका जो ड्यू प्रोसेस है उसको कॉम्प्रोमाइज़ भी नहीं होना चाहिए। तो उसके बारे में somebody
somebody has to tell us کہ ہماری گورنمنٹ کیا کر رہی ہے. گورنمنٹ کیا کر رہی ہے؟ گورنمنٹ ٹویٹس کر رہی ہے, گورنمنٹ خطاب کر رہی ہے, سفارتکاروں کو کہہ رہی ہے کہ آپ کو چھوڑیں گے نہیں. وہ ہر ایک کو یہی کہتے ہیں کہ آپ کو چھوڑیں گے نہیں, لیکن جو فوکس ہے وہ کشمیر پہ آئی کین گارنٹی اٹ کہ بالکل نہیں ہے. اب اس کے بعد اگر آپ اس سے منہ موڑتے ہیں تو ہیومن رائٹس ایبیوزز جو آپ کے اپنے ملک میں ہوتے ہیں ان کی باری آئے گی, پھر دنیا اس کا رخ کرے گی آپ ادھر سے اگر ایک سٹیپ پیچھے ہٹاتے ہیں. دوسرا, آپ نے ڈیٹرنس کس لیے رکھا ہوا ہے؟ واٹ واز دیٹ فار؟ ہمیں تو یہی پتا ہے نا کہ وہ ہماری سیفٹی ہے, دیٹ از آر کرنسی انشورنس. تو وہ آپ نے کیوں رکھا ہوا ہے؟ آپ نے جنگ بھی نہیں کرنی تو پھر آپ نے ٹھیک ہے آپ ڈی نیوکلرائز ہو جائیں کمپلیٹلی. تیسری چیز یہ کہ اگر آپ نے فارن آفس کے ذریعے لابنگ بھی نہیں کرنی تو پھر بالکل ہی آئسولیٹ ہو کے بیٹھ جائیں, ایران بن جائیں, آپ تھوڑا سا عرصہ گزاریں اسی آئسولیشن میں جس طرح اس ملک نے گزارا ہے. بٹ دا تھنگ از کہ 370 کی ایبروگیشن کا ہوللی اینڈ سوللی صرف ایک پرپز تھا کہ لینڈ رائٹس وہاں کے لوکلز سے لے لیے جائیں, ڈومیسائل نئے لوگوں کو دیے جائیں, بزنس کمیونٹی ساری جو وہاں ریز کی جائے وہ ساری ہندوز ہوں, وہ وہاں سے آئے ہوئے بزنس مین ہوں. تو جب آپ کو رائٹ ٹو ایجوکیشن, آپ کے اسکالرشپس, آپ کی پبلک سروس, آپ کے لینڈ رائٹس آپ سے لے لیے جائیں تو وہاں بچ کیا جاتا ہے؟ اینڈ میں ہوگا یہ کہ محبوبہ مفتی اور دوسرے جو وہاں پہ اس وقت بچے کچی جو سیاسی لیڈرشپ ہے وہ اتنے پریشر میں آئے گی کہ وہ تنگ آ کے بھارتی جو گورنمنٹ ہے اس سے بات چیت کر لے گی اور کسی نہ کسی اگریمنٹ پہ پہنچ جائے گی, کیونکہ دے وانٹ ٹو breathe. وہاں breathing space نہیں ہے. that is the most militarized area of the world. سب سے زیادہ ڈینسلی جو militarized area ہے وہ ہے. اب اس کے بعد آپ اگر یہ سمجھیں کہ کشمیری آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے, وہاں آپ کی تصویریں لگائی جاتی ہیں, ہمیں تو یہ بھی نہیں پتا کہ وہ جو تصویریں دکھاتے ہیں کہ وہاں کے گلی محلوں میں ہمارے وزیر اعظم کی تصویریں لگی ہوئی ہے, وہ کہیں ادھر لاہور کے کسی گلی محلے میں تو نہیں شوٹ کیا ہوا. تو وہاں سے تو خبر یہ بھی نہیں آ رہی کہ کووڈ کا وہاں کیا حال ہے. ہیومن رائٹس کے مطابق لوگوں کو پولیٹیکل سپیس نہیں مل رہی, انٹرنیٹ ایکسس نہیں مل رہی, واٹس ایپ پہ بات کرنی بھی محال ہے اور ہم خاموش بیٹھے ہوئے ہیں. تو دس از کرمنل. انٹرنلی بھی ہم لوگوں کے لیے میرے خیال ہے جو ووکل وائسز ہیں ہمارے لیے بھی بڑی ڈس اپوائنٹمنٹ ہے, اینڈ اٹ از دا ورسٹ تھنگ دیٹ کین ہیپن ٹو پاکستان's فارن پالیسی اینڈ نیشنل سیکورٹی پیراڈائم. ٹھیک ہے رضا رومی صاحب, ہم ایک زمانے میں سنتے تھے جب مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ تھی, کہا جاتا تھا کہ ایک ڈیلیگیشن ہوگا جو مختلف ممالک میں جائے گا, لابنگ کرے گا کشمیر کے لیے. وہ ہوتا ہوا ہمیں نظر نہیں آیا. اس کے بعد جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی تو ہم بہت ساری لمبی لمبی باتیں سنتے تھے کشمیر کے لیے, ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے, لیکن یو این کی جو ایک تقریر تھی اس کا کریڈٹ آج تک لیا جاتا ہے اور عملی طور پر ہمیں کوئی خاص چیز بڑی چیز ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. ہم صرف زبانی احتجاج کرتے ہیں اور جب وہاں پر 5 اگست کا اقدام اٹھایا جاتا ہے تو ہم پاکستان کے اندر احتجاج کر کے سمجھتے ہیں کہ ہمارا فرض پورا ہو گیا. پچھلے کچھ عرصے میں جو ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ تھی پاکستان اور انڈیا کے تعلقات پہ جو اثر انداز ہو سکتی تھی وہ تھی بائیڈن گورنمنٹ کا قیام. توقع یہ کی جا رہی تھی کہ شاید جو بائیڈن جو ہیں وہ اثر انداز ہوں گے ان تعلقات پر, بات چیت کے ذریعے معاملات کو حل کرانے کی کوشش کی جائے گی. امریکی دفتر خارجہ کی طرف سے ایک بیان بھی دیا گیا تھا کہ ہم ثالثی کے لیے تیار ہیں اگر دونوں ممالک بات چیت کرنا چاہیں, لیکن بھارتی اقدامات جو ہے اسے لگتا نہیں ہے کہ اب حالات مثبت سمت میں جا رہے ہیں. کیا اس بگڑتی ہوئی صورتحال میں جو بائیڈن اپنا کردار ادا کر سکیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ سلمہ. تھوڑی دیر کے تو مجھے یہ لگا کہ جیسے شاید میں کسی انڈین چینل کے اوپر بیٹھا ہوں. ہمیں جتنا ہندوستان کی گورنمنٹ کو ٹارگٹ کرنا چاہیے ہم اپنی گورنمنٹ کو ٹارگٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہمیں بھی اپنا جو ہے وہ قدم آگے بڑھانا چاہیے اور ان معاملات کے اوپر آواز اٹھانی چاہیے. جرنلسٹ بھی آواز اٹھا سکتے ہیں. ہندوستان کر کیا رہا ہے آپ دیکھیں. آواز ہی تو اٹھا رہے ہیں نسیم سے. جی آواز اٹھا رہے ہیں, وہی میں کہہ رہا ہوں نا کہ ہمیں مزید آواز اٹھانی چاہیے. تو ہمیں تھوڑا سا اپنا کام اور تیز کرنا چاہیے. پاکستان کو اپنے اندرونی مسائل بہت زیادہ ہیں, بیرونی مسائل کا بھی سامنا ہے, لیکن پھر بھی کشمیر کے معاملے کو مزید جو ہے وہ اہمیت دینی چاہیے. سفارتی سطح پہ بھی ہمیں جا کے جو ہے باتیں کرنی چاہیے دوسرے ممالک کے ساتھ اور ان کو یہ دکھانا چاہیے, اور سوشل میڈیا پہ بھی ہمیں آواز اٹھانی چاہیے. میرے ذہن میں ٹھہر گیا وہ یہ تھا کہ کیا دنیا اندھی ہے اس معاملے پر؟ تو ہمیں دنیا اندھی نظر آتی ہے. انسانی حقوق کے کتنے ایسے ادارے ہیں جنہوں نے کشمیر کے لیے کام کیا؟ یا سلمہ کہاں تک سنو گے, کہاں تک سنائیں. کشمیر کی وہ کہانی ہے جو کہ سب کے سامنے کھلی کتاب کی طرح پڑھی ہے, لیکن کوئی پڑھنے کو تیار نہیں ہے اس کتاب سے. سنا تھا کہ آج کل دنیا کے اندر ویسے پڑھائی کو بھی زیادہ رواج نہیں رہا, تو لوگوں کے دلوں کا حال پڑھنے کا بھی رواج نہیں رہا. کشمیریوں کے دلوں سے کیا بیت رہی ہے وہ میں آپ کو اس طریقے سے بتاتی ہوں کہ پچھلے ہفتے میں نے ایل او سی کا دورہ کیا. ایل او سی کا دورہ کرنے کے بعد مجھے وہاں کے لوکل سے بات کرنے, ملنے, بیٹھنے کا ایک موقع ملا, اور جو سرحد کے اس پار ایل او سی کے اس پار کے کشمیری ہیں وہ ایل او سی کے اس پار کے کشمیریوں کے لیے
शदीद परेशान है। जिस यूएन की तकरीर के बारे में बात कर रहे हैं, उसके बाद से वजीर आजम साहब ने नरेंद्र मोदी के फांसी का पर्दा भी फांसा, लेकिन हमने कहा हम जुम्मे के रोज आधा घंटा खड़े हुआ करेंगे, हम जुम्मे के रोज आधा घंटा नहीं खड़े हुए। हमने कश्मीर हाईवे का नाम इस्लामाबाद के अंदर श्रीनगर हाईवे रख दिया, हम लोगों ने हाईवे का नाम तो रख दिया, लेकिन उसके बाद फिर हम लोगों ने ऐसा कुछ किया नहीं। तो एक तसलसल जो होता है, कंसिस्टेंसी जो होती है किसी भी पॉलिसी के अंदर, दैट इज द की एक्चुअली। एक तरफ आप अपनी इकोनॉमी को संभाला दीजिए, दूसरी तरफ आप अपनी कश्मीर पॉलिसी को इनकंसिस्टेंसी से बचाकर कंसिस्टेंसी की तरफ आए। ये है फॉर्मूला टू सक्सेस एट दिस पॉइंट इन टाइम। इसके अलावा उस पोजीशन में आना होगा कि दुनिया हमारी बात माने। जवाद साहब, आप वन लाइनर ऐड कीजिएगा, उसके बाद मैं आगे बढ़ूंगी। देखिए, अभी सिद्दीकी साहब ने ये फरमा दिया कि शायद वो इंडियन चैनल पे बैठे हुए, ऐसा हरगिज़ नहीं है, और इन्हें भी ये मोहतात रहना चाहिए। इमरान खान साहब वाली लैंग्वेज इस्तेमाल ना किया करें, फटाफट दूसरे को मुल्क दुश्मन करार देना। असल सवाल आपका ये था कि पाकिस्तान को इस पे क्या करना चाहिए और क्या किया है। सवाल जो किया था उसका जवाब हम सब ने दिया है। ये एक मखसूस जो ज़हन बना के आते हैं